अभी आपके सामने शायर इस्लाम मेरे मोहतरम भाई जनाब मोहतरम मोहसन अहसन बिलाली साहब मैक पर तशरीफ लाते हैं और अपना नातिया कलाम पेश फरमाते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दुआ गो हूँ जामिया मस्जिद सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम इंतजामिया भाई अब्दुल्ला खान साहब कारी सजाद बलोच साहब और दीगर इनके रुफा का अल्लाह रब्बुल आलमीन सब का मेहनत करना काविश करना अपनी बारगाह रहमत में कबूल व मंजूर फरमाए। और मैं इंतहाई अपने लिए सादत समझता हूँ सुल्तानुल वाइजीन मुकर्रर शीरी बयान शेर पंजाब शेर पाकिस्तान हज़रत मौलाना मंजूर अहमद साहब उनकी मौजूदगी में मैं चंद कलाम आब अहबाब की समातों की नज़र करना चाहता हूँ। हमद बारिक ताला आपने सुन ली। मैं नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इब्तदा करता हूँ। तवज्जो एक रुबाई दर खोल दे मौला रहमत दे दर खोल दे मौला रहमत दे साढ़े ऐब गुना सब माफ चकर कर करम दी बारिश हर कहीं ते साढ़े सीने बुगज तो साफ चकर महरूम न कर सानू रहमत तो अज रहमत अपनी खास चकर असी मनने असी मुजरिम हाँ तेरे बंदे खास सानू माफ चकर। नबी मोहतरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की आमद के हवाले से चंद जुमले। आया नबियां दा सरदार आया नबियां दा सरदार माई आमीना दा मन ठार ते साडा प्यारा नबी जिन्हों प्यारा लगता है मोहब्बत ना सारे कहो सुभान अल्लाह। आया नबियां दा सरदार माई आमीन दा मन ठार ते साडा प्यारा नबी। आया नबियां दा सरदार ओए रोंदे खोए चेहरे फेरे सारे हस पए रोंदे खोए चेहरे फेरे सारे हस पए दुनिया तो उजड़े खोए भी वस गए क्यों ओदा वखरा यतीमा नाल प्यार ओए ओदा वखरा यतीमा नाल प्यार माई आमीन दा मन ठार ते साडा प्यारा नबी। आया नबियां दा सरदार ओए पंजाओ गला चो पानी जारी हो गया लश्कर तो मुकना पारी हो गया ओए पंजाओ गला चो पानी हो गया लश्कर तो मुकना बारी हो गया दिते मोजे जे रब्बे गफार ओ दिते मोजे जे रब्बे गफार माई आमीन दा मन ठार ते साडा प्यारा नबी। आया नबियां दा सरदार माई आमीन दा मन ठार ते साडा प्यारा नबी। काफरा खन दरख्त जेड़े खड़े खोए ने बुला काफर आखन दरख्त जेड़े खड़े खोए ने बुला चन दे दो टुकड़े तू कर के वखा सारे कह दे यार सुभान अल्लाह ते फिर की होया काफर आखने दरख्त जेड़े खड़े खोए ने बुला चन दे दो टुकड़े तो कर के वखा चन दो टुकड़े खोया बिचों कार माई आमीन दा मन ठार ते साडा प्यारा नबी। आया नबियां दा सरदार माई आमीन दा मन ठार ते साडा प्यारा नबी। सिर्फ चंद अशार खत्मे नबूवत के हवाले से खत्मे नबूवत के हवाले नाल जुमले पेश कर लगा। कोई जुबान खामोश ना रवे कोई हाथ थले ना रवे गल खत्मे नबूवत ही आई है ते बड़ी तवज्जो की नबूवत की गल है सानू मसला की है खत्मे नबूवत नाल जे समझ आए कोई जुबान खामोश ना रवे मेरा पैगाम पहुँचाओ हर जगह ते की पैगाम है। पहचान का मसला है ये जा का मसला है पहचान का मसला है ये जा का मसला है
ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے، ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے، پہچان کا مسئلہ ہے، یہ جان کا مسئلہ ہے، ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے، یہ فیصلہ ہے پکا منکر ہے اس کا کافر، یہ فیصلہ ہے پکا منکر ہے اس کا کافر، یہ فیصلہ ہے پکا منکر ہے اس کا کافر، یہ میرا نہیں نبی کے، یہ میرا نہیں نبی کے فرما کا مسئلہ ہے، ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے، ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے، ترمیم اس میں کوئی انسان کیسے کر دے، ترمیم اس میں کوئی انسان کیسے کر دے، رب نے کیا بیائے، رب نے کیا بیائے قرآن کا مسئلہ ہے، رب نے کیا بیائے قرآن کا مسئلہ ہے، ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے، پہچان کا مسئلہ ہے، یہ جان کا مسئلہ ہے، ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے، آخری جملہ، معمولی کیسے سمجھے اس کو کوئی مسلمان، معمولی کیسے سمجھے اس کو کوئی مسلمان، یہ میرے نبی کی بلالی، یہ میرے نبی کی بلالی، یہ شاہ کا مسئلہ ہے، ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے، ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے، اور آخر پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ان کا پیغام کیا ہے، جنگ یمامہ لڑ کر صدیق نے بتایا، جنگ یمامہ لڑ کر صدیق نے بتایا، یہ کاغذی نہیں ہے، یہ کاغذی نہیں ہے، میدان کا مسئلہ ہے، ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے، او ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے، پہچان کا مسئلہ ہے، یہ جان کا مسئلہ ہے، ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے۔ ماشاءاللہ، یہ تھے شہر اسلام محترم جناب محسن حسن بلالی صاحب۔